वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियत। ख़वातीन व हज़रात, आज के जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बहुत इंटरेस्टिंग है। वो ये है कि सूरज ग्रहण के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसलमानों को क्या हिदायत हैं। देखिए, इस हवाले से देखते हैं सबसे पहले सूरज ग्रहण क्या है। देखिए, सूरज ग्रहण उस वक्त होता है कि जब हमारी जो ज़मीन है और जो सूरज है, इनके दरमियान में अगर चाँद आ जाता है तो उस दौरान सूरज ग्रहण जो है वाक़ हो जाता है। तो इस सूरज ग्रहण में क्या होता है कि दिन में भी जो है कि रोशनी में भी एक तारीकी सी छा जाती है। ये थोड़े वक्त के ये शुरू होता है, इसके शुरू का टाइम में, फिर एक होता है इसका पीक टाइम होता है और फिर उसके बाद ये अपने इख्तिताम को पहुँचता है। तो इस सूरत में जब सूरज ग्रहण हो तो क्या क्या करना चाहिए, इसी हवाले से जो हम इस वीडियो में बात करेंगे। देखें, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण हो गया एक दफ़ा, तो सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन में क्या हुआ कि उनको फ़िक्र हुई कि इस मौके पर हमारे प्यारे और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अमल फरमाएंगे, अब इस पर क्या करेंगे इस अमल में, यानी कि इस मौके के दौरान जब सूरज ग्रहण हुआ है तो उसकी तहकीक की जाए। अब क्या हुआ कि जो हजरात इसमें थे, जो काम करने में मशगूल थे, वो भी छोड़कर आ गए, और जो नौमन लड़के थे जो कि दरअसल वो तीर अंदाज़ी की मशक कर रहे थे कुछ, तो वो भी जो छोड़कर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो है लपके कि ताकि देखें कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त क्या करेंगे। तो देखिए, उन्होंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकात की नमाज कसूफ की नमाज़ पढ़ी, जो कि इतनी लंबी थी कि लोग गश खाकर गिनने लग गए। देखने कि इस कदर कितने जो है नमाज उन्होंने उसको इतना तूल दे दिया था कि लोग जो थे तो वो इंतज़ार करते करते क्या हुआ कि वो गश खाकर जो है वो गिनने लग गए। नमाज में क्या हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे थे कि वो रोते थे और ये फरमाते थे कि ऐ मेरे रब, क्या आपने मुझसे इस चीज़ का वादा नहीं फरमा रखा कि आप उन लोगों को मेरे मौजूद होते हुए अज़ाब नहीं फरमाएंगे, और ऐसी हालत में भी अज़ाब ना फरमाएंगे कि वो लोग इस्तग़फ़ार करते रहें। तो देखें, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से ये फरमा रहे थे, दुआ में फरमा रहे थे, पूछ रहे थे। अब देखें कि इसी पर जो है नबी करीम इसी पर जो है कुरान करीम की जो है एक सूरह है, सूरह अनफाल, उसमें भी जो है अल्लाह ताला ने जो है इसका वादा एक फरमाया है। अब वो जो आयत है वो दरअसल ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा कानल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अन्ता फ़ीहिम वमा कानल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून। सूरह अनफाल आयत नंबर 33। तर्जुमा, और अल्लाह का काम नहीं कि उन्हें आज़ाब करे जब तक ए महबूब तुम उनमें तशरीफ़ फरमा हो, और अल्लाह उन्हें आज़ाब करने वाला नहीं जब तक वो बख्शिश मांग रहे हैं। तो ख़वातीन और हज़रात, ये थे कुरान के अल्फाज जो कि सूरह अनफाल में थे। अब देखें कि इसके बाद क्या हुआ कि इसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुआ कि लोगों को नसीहत फरमाई कि जब कभी ऐसा मौका हो और आफताब या चांद ग्रहण हो जाए, यानी कि सूरज ग्रहण हो या चांद ग्रहण हो जाए, तो उससे घबरा कर आपको क्या करनी, नमाज की तरफ मतवज्जा हो जाया करो। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको नसीहत ये फरमाई और ये कहा कि मैं जो आखिरत के हालात देखता हूँ, अगर तुमको मालूम हो जाए तो आप हंसना कम और रोने की कसरत कर दोगे। जब कभी ऐसी हालत पेश आए तो इस पर 3 काम करो। 3 काम क्या है कि एक नमाज़ पढ़ो, नंबर 2 इसमें दुआ मांगो, और नंबर 3 क्या है कि उस पर सदका करो।
تو خواتین و حضرات یہ تھے سورج گرہن کے وقت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو معمول ہوا کرتا تھا، کیسے وہ لمبی جو ہے وہ نماز کسوف پڑھا کرتے تھے اور اس کی رکعت اتنی لمبی ہوتی تھی، پھر دعا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ جب سورج گرہن، کیونکہ یہ سال میں کسی بھی وقت جو ہے وہ رونما ہوتا ہے اور چاند گرہن بھی ہوتا ہے، تو ان سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو، جب بھی ہو تو آپ کو چاہیے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فرما دیا ہے یا جو جس طرح انہوں نے عمل کیا ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ اس طرح عمل کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت پر عمل کریں کہ نماز پڑھیں اور دعا بھی کریں اور صدقہ بھی زیادہ سے زیادہ کریں۔ دیکھا ہوگا کہ آپ نے آج کل کہ جب سورج گرہن ہوتا ہے یا چاند گرہن ہوتا ہے تو لوگ اس کو جو ہے ایک انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ دیکھیں یہ کہنے کی قسم کا ایک عذاب بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی کہ عذاب الہی ہے کہ آپ سے جو ہے اس مطلب اس دن کی روشنی میں دیکھیں جب سورج گرہن ہوتا ہے تو کس قدر تاریکی چھا جاتی ہے۔ اس صورت میں جو ہے ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا ہے اور کس طرح نصیحت فرمائی ہے، ابھی مسلمان ہونے کے ناطے ہم کو اس کو سوچنا چاہیے ہم سب کو۔ لیکن کیا ہے کہ لوگ دیکھیں کہ آج کل طرح طرح کے گلاسز لگا کر جو ہے وہ سورج گرہن ہوتا ہے تو اس کو دیکھتے ہیں اور اس کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ایسا کرنا ٹھیک نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ مجھے اور آپ ہم سب کو چاہیے کہ ایسے موقع پر جو ہے نماز کی پابندی کریں، نماز کسوف ادا کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور صدقہ خیرات جتنا ہو سکے ہم ضرور کیا کریں۔ تو خواتین حضرات، اس چھوٹی سی ویڈیو میں ایک چھوٹا سا میسج تھا تو آپ تک پہنچانا تھا۔ باقی اس حوالے سے آپ اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور کئی ایسے ڈفرینٹ اسلامک اور احادیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں کے ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جاتے جاتی ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دی انصارین کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل مت بھولیے گا تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھے گا، دعا میں بھی یاد رکھے گا۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔